उससे कहें साफ साफ पैसा फेंके तमाशा देखे, उसको तो पैसे लेके आओ, हमारी सुलह करा देते हैं। मदई पार्टी के साथ लिख पकड़ करके माफ़ी तलाफ़ी हर चीज़ करवा देते हैं। सारी आप चीज़ें उसके साथ क्लियर करने सुबह 11 साढ़े 11 बजे जितने भी बताना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पुलिस के हवाले से मैंने मुख्तलिफ व्लॉग्स किए हैं, उनकी करप्शन के हवाले से, और जिस जगह के ऊपर उनको अप्रिशिएट करना होता है उन जगह के ऊपर किया भी है। लेकिन पुलिस मर्दों के हवाले से बहुत सी चीजें आपने देखी होंगी। खवातीन के बारे में अमूमन ये कहा जाता है कि ये करप्ट नहीं होती, मर्द करप्ट होते हैं, सब कुछ मर्द करते हैं। इससे पहले खवातीन की तादाद कम थी। फिर जब ये यानी महसूस हुआ कि खवातीन के साथ जब रेप होता है या उनके साथ जब तफ्तीश के दौरान इस किस्म के मामला तय पाते हैं, और लिहाजा खातून अफसर ही तफ्तीशी मुकर्रर की जाए ताकि सही तरीके से उनकी तफ्तीश कर सके, खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, खवातीन के जो मामलात हैं उनको समझा जाए। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए खवातीन को ख़ुसूसन पुलिस में भर्ती किया गया। तो आज की वीडियो के अंदर 2-3 एक ऐसे वाक़यात हैं जिनमें खातून पुलिस अफसर ने मर्द पुलिस अफसरों के साथ मिलकर, मुल्ज़िमान के साथ मिलकर करप्शन की रंगे हाथों पकड़ी गई और उनके बाद उनको बर्खास्त भी किया गया। 2 वाक़यात लिया के हैं, क्योंकि मेरा ताल्लुक भी लिया से है, तो मैं ज़रा तवज्जो भी रखता हूँ जो हमारे गिरदोनवा में हो रहा होता है। और एक वाक़या जो है वो है झंग का। तो पहला वाक़या मैं झंग का जो है वो आपके सामने रख देता हूँ और उसके बाद फिर हम लिया के ऊपर आ जाते हैं। झंग की एक खातून सब इंस्पेक्टर जिसका नाम है रुकिया रज़ा। रुकिया रज़ा की ऑडियो भी मैं आपको सुना देता हूँ। इस ऑडियो के अंदर 2 मुकदमात हैं, 1553 और एक मुकदमा, दूसरा मुकदमा था 1522। क्योंकि ये सब इंस्पेक्टर थी, कांस्टेबल को, हेड कांस्टेबल को फोन करती है या फिर वॉइस नोट करती है, उनको कहती है कि जो 1553 वाला मामला है पटा 24 उसके ऊपर रेड करें, और जो 1522 वाला मामला है उनके मुल्ज़िमान से बात करें, बात करके उनको ये कहें, ये वाज़े अल्फाज हैं इस खातून सब इंस्पेक्टर रुकिया रज़ा के। वो कहती हैं कि उनको कहें कि पैसा फेंक और तमाशा देख, 10 लाख रुपया उनको कहें कि आप दें, हम आपकी मुदई पार्टी से सुलह करवा देते हैं। ये जो मुकदमात हैं जो 1522 और 1553 वाले मैं आपके सामने रख रहा हूँ, 354 या फिर 354A उससे भी ज्यादा, यानी किसी खातून को छेड़छाड़ करना, उसकी इफ़्फ़त में, उसकी इज्जत में हाथ डालना, ये वो वाले मुकदमात हैं। उनकी सख्त तरीन सजा भी होती है, उम्र कैद सजा भी होती है। अगर इससे ज्यादा यानी कुछ किया जाए, 354A में चला जाए, तो उससे फिर ज्यादा अगर हो जाए तो फिर उम्र कैद से आगे सजाए मौत भी हो जाती है। तो इसमें आप वाज़े तौर पर सोच सकते हैं कि यह खातून ये कह रही है कि मुल्ज़िमान को आपको 10 लाख रुपया दें, क्योंकि उसके बाद फिर यही होगा ना, मुद्दई पार्टी के ऊपर प्रेशर डाला जाएगा और ये कहा जाएगा कि अब आपका कुछ नहीं हो सकता, इस किस्म के वाक़यात पहले भी होते रहते हैं, तो लिहाजा आपके 2-3 लाख ले लें। तो उसके बाद फिर हम आपकी सुलह सलह जो है आपस में करा देते हैं। 10 लाख का पेचअप हुआ होगा और उसमें फिर जनाब अली मौसूफा जो रुकिया रज़ा साहिबा हैं, कोई 5-7 लाख ये ले लेंगी, 2-3 लाख उनको दे देंगी, और 1-आधा लाख जो है वो कांस्टेबल या बाकी को भी दिया जाए, क्योंकि सबका शेयर होता है ना, ये इस किस्म के मामलात हैं। तो ये मौसूफा पकड़ी गई, इसको भी बर्खास्त कर दिया गया, इसका ताल्लुक झंग से था। अब हम आ जाते हैं अपने शहर लिया के हवाले से। लिया की एक सब इंस्पेक्टर साइमा बतूल साहिबा, इनके पास एक केस आता है। वो केस ये था कि एक मुदई मोहम्मद फियाज, जिसकी 2 बहनें, जिन्होंने अपनी दरखास्त के अंदर लिखा है कि अस्पताल के अंदर गई, और अस्पताल जब वो वापस आ रही थी तो उनको एक करीबी रिश्तेदार थे जिसका नाम भी उन्होंने लिखा है वसीम आशिक। वसीम आशिक ने उन दोनों खवातीन को अपनी गाड़ी के अंदर बिठाया, क्योंकि करीबी रिश्तेदार था, और उसने ये कहा कि मैं आपको अपने घर छोड़ दूंगा। वो वसीम आशिक किसी और जगह के ऊपर उन दोनों खवातीन को लेकर गया, और फिर वहां पे कमरान, महमूद और एक नामालूम शख्स भी वहां पे मौजूद था, एक वसीम आशिक। ये 4 बंदे हो गए। इन चारों लोगों ने दोनों खवातीन से जिनसी ज्यादती की, उनकी वीडियोस बनाई, उनकी तस्वीर बनाई। अच्छा, बाद में अगली और अहम तरीन बात, मेडिकल में ज्यादती उन दोनों खवातीन के साथ साबित हुई है। अब इससे और मेरे ख्याल में कोई बड़ा सबूत नहीं होता। उसके बाद फिर होता यह है कि डीएनए रिपोर्ट मंगवाई जाती है, या फिर डीएनए रिपोर्ट को जानबूझकर डिले करवाया जाता है। होता यह है कि हम, क्योंकि दोनों फरीकें को इकट्ठे लेकर जाना होता है, पुलिस इस चीज पर बजीद होती है, और जो मुल्जिम पार्टी होती है वो इस चीज के ऊपर एग्री नहीं होती,
ان کو ڈیلے کروایا جاتا ہے یا پھر ان کی ضمانتیں کروا دی جاتی ہیں، ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ بیل بیفور اریسٹ کروا لیں. تو اس قسم کے سارے معاملات انہیں طے تو کرا کے اور پھر آخر میں جا کر ان کی ضمانتیں کنفرم بھی کرا دی جاتی ہیں. تو اس کیس کے اندر بھی ایسا ہوا، یعنی جس میں 2 خواتین کے ساتھ جنسی زیادتی میڈیکل رپورٹ میں ثابت ہوئی، سب کچھ ثابت ہوا. اس کیس کے اندر جو سب انسپیکٹر ایک خاتون تھی جس کا نام سائمہ بطول تھا، لیا سے تعلق تھا، لیا میں تھانے کے اندر تعینات تھی، انہوں نے ان ملزمان کی چاروں کی ضمانتیں کنفرم کرائی. اور اس کے بعد پھر جب انکوائری لگی اور موصوفہ مجرمہ گناہگار ثابت ہوئی، جس کی وجہ سے محترمہ کو برخاست کر دیا گیا. بہرحال اچھی بات ہے. صرف اس کو انکوائری جو ہے وہ میرے خیال میں یہاں میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ مکمل کرنی چاہیے، کیونکہ بعد میں پھر یہی ہوتا ہے کہ یہ دوبارہ جاتے ہیں کہ انکوائری ہماری مکمل نہیں ہوئی، تو لہٰذا دوبارہ اس کو چھیڑ چھاڑ کی جائے اور دوبارہ اپنے عہدے کے اوپر بحال ہو کر آ جاتے ہیں. لہٰذا انکوائری مکمل کی جائے. اچھا، اگلی خبر بھی تھانہ کوٹ سلطان ہے، اس سے ہے. تھانہ کوٹ سلطان کے اندر ایک ہمارے شاہد سب انسپیکٹر صاحب موجود تھے. وہاں ایک واقعہ یہ ہوا کہ ایک امام مسجد کے بیٹے کے ساتھ زیادتی کی گئی کوئی 2-3 لوگوں کی جانب سے، جس کے نام بھی میرے پاس موجود ہے. محمد عارف، پرویز، عابد اور غلام عباس، ان 4 لڑکوں نے ایک امام مسجد کے بیٹے کے ساتھ زیادتی کی. میڈیکل میں زیادتی ثابت ہوئی اور اس کے بعد پھر وہی مسئلہ سائمہ بطول والا، ڈی این اے رپورٹ نہیں پیش کی گئی، نہ عدالت میں ڈی این اے رپورٹ پیش کی گئی، نہ عدالت کے اندر چلان پیش کیا گیا. بارہا عدالت نے ان کو کہا، شو کاز نوٹس جاری کیے. انہوں نے کہا ڈی این اے رپورٹ آ ہی نہیں رہی، جب آ نہیں رہی تو میں کیسے پیش کروں؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب وہ پیش کرتے تو معاملہ آگے چلا جاتا. ادھر سے موصوف نے پیسے پکڑے ہوئے تھے تو معاملہ گڑبڑ ہو جاتا. بہرحال اس کے بعد پھر انکوائری لگی شاہد صاحب کی، اور شاہد صاحب بھی جو ہیں وہ ان کو برخاست کر دیا گیا. وہ گناہگار ثابت ہوئے، وہ مجرم ثابت ہوئے. یہ پاکستان کی پولیس ہے اور اس کے اندر یہ کارنامے ہیں. چند ایک ویڈیوز، چند ایک واقعات میری نظر کے سامنے گزرے اور اس کے بعد پھر میں نے ریسرچ کی، اس کی تحقیق کی کہ بالکل ایسا ہوا. اور بالکل جب یہ کنفرم مجھے ہوا کہ ایسے واقعات بالکل ہوئے ہیں اور مستند رپورٹر کے ساتھ مشورے کے ساتھ ایک طے پایا کہ بالکل ایسا ہوا تھا، تو اس کے بعد پھر میں نے یہ خبر آپ تک پہنچائی ہے. بہرحال اس کیس کے علاوہ اور ان کے علاوہ باقی جنرل ایشوز ہیں پاکستان کے اندر بہت سے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں. بر وقت جو بھی چیز میرے تک پہنچے گی بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ. اور جگہ 1553 ہوئی ہے تو اس کے لازمی صبح ریڈ کر لیجیے گا. اور دوسری جو ہے نا 1522، یہ شاید لوگوں کی ان کے نا میں نے آپ کو نمبر سینڈ کیا، یہ 1522 والا ایکیوز پارٹی کا 15